लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों को एक मरतबा फिर खुशामदीद कहता हूँ ईद उल अज़हा के बाद हमारी इस लाइव स्ट्रीम में। अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद करते हैं कि आपकी ईद उल अज़हा बड़ी अच्छे अंदाज में और जो है खुशरुसलूबी से गुजरी होगी। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला उसमें किए हुए हमारे अमाल को कबूल फरमाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी कुर्बानियों को कबूल फरमाए। और इसी तरह से इसी जज्बे के साथ जिस चीज़ की भी अल्लाह की राह में कुर्बानी देने की ज़रूरत पड़े, अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे और आपको कुर्बानियाँ देने की अल्लाह रब्बुल आलमीन तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। भाइयों और बहनों, जैसे कि आप जानते हैं हमारी ये लाइव क्वेश्चन आंसर्स की स्ट्रीम है, जिसमें जो है बहुत सारे आप लोगों के सवालात होते हैं जो शेख मोहतरम हमारे साथ जुड़ते हैं। शेख डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह आपके सवालात के जवाबात शेख किताब व सुन्नत की रोशनी में देते हैं। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश करूँगा कि हमारी एक ज़िम्मेदारी है आपके जवाबात देने की, आपकी एक ज़िम्मेदारी है i+TV के इस प्रोग्राम को दूसरे भाई-बहनों तक पहुँचाने की। तो मैं आप लोगों से गुजारिश करूँगा कि ज़रूर भी ज़रूर आप इस खैर के काम में हमारे हिस्सेदार बनें और हमारी इन स्ट्रीम्स के बारे में आप लोग ज़रूर भी ज़रूर अपने दूसरे भाई-बहनों तक इंशाअल्लाह बात पहुँचाएँ। और अनक़रीब इंशाअल्लाह हम लोग इसके जो है प्रोमोज़ भी इंशाअल्लाह रिलीज़ करेंगे, तो वो भी आप ज़रूर भी ज़रूर अपने दोस्तों अहबाब में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो आइए शेख मोहतरम को ऐड करते हैं और सवालात का जो है सिलसिला हम लोग शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू शेख। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं शेख आप? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है शेख। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, हमें वक्त देने के लिए ईद उल अज़हा के बाद भी। शेख अगर आपकी इजाज़त हो तो आज सवालात से शुरुआत करते हैं हम लोग। जी जी, शुरू करते हैं, बिल्कुल, बिस्मिल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैर। तो आज के सबसे पहले गेस्ट, जैसे कि आप जानते हैं हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में हमने पेस्ट कर दी है, इस लिंक को पिन भी कर दिया है। इसी लिंक से आप डायरेक्ट हमारे साथ स्ट्रीम में ज्वाइन हो सकते हैं, स्टूडियो में ज्वाइन हो सकते हैं और शेख मोहतरम से अपने मसाइल का हल जान सकते हैं। तो आइए सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। सबसे पहले गेस्ट है सिस्टर शहनाज, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी सिस्टर अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, जैसा कि बिल्कुल लास्ट स्ट्रीम में आपने बताया था कि तलाक की बहुत सारी किस्में होती हैं, तो उसमें एक किस्म ये भी थी कि जैसे शौहर मतलब आगे के लिए कहे कि इस दिन तुमको तलाक हो जाएगा, मैं यानी 2 दिन बाद, 1 दिन बाद, जो भी होता है इस तरह की भी मतलब किस्म आपने बताई थी। तो क्या ऐसे में अगर मतलब औरत अगर पाक ना हो, मतलब इसमें वो सब मसला आएगा क्या? पाकी का मसला ये सब जो होता है तलाक के मामले में। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बहन का सवाल तलाक मुअल्लक़ के बारे में है कि अगर कोई शौहर अपनी बीवी को कहे कि मैं तुम जब फला दिन आएगा या फला टाइम आएगा तो तुम्हें तलाक, इसको तलाक मुअल्लक़ कहा जाता है। अब जब वो टाइम आ जाएगा तो ऐसी सूरत में उस बीवी के ऊपर तलाक वाक़े हो जाएगी। बहन का सवाल ये है कि क्या यहाँ पर भी पाकी या नापाकी का मसला आएगा? अगर वो औरत जिस दिन की बात उसके शौहर ने किया है कि फला दिन जब आएगा तो तुमको तलाक, अगर उस दिन वो उसकी बीवी हालत हैद में होती है तो वो तलाक वाक़े नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? वो इसलिए नहीं होगी कि उसने तलाक एक ऐसे टाइम पर मुअल्लक़ किया है जिस टाइम पर तलाक देना उसके लिए जायज़ ही नहीं है, वो तलाक देने का वक्त ही नहीं है। तो जब कोई काम उसके वक्त से बाहर उसने किया, जो वक्त शरीयत ने मुतय्यन किया है, उस वक्त में तलाक ना दे करके ममनू औकात में से किसी वक्त में तलाक दिया तो वो तलाक वाक़ई नहीं होगी। तो मिसाल के तौर पर अगर उसने कहा कि कल का सूरज जब तुलू होगा तो तुम्हें तलाक, अब पता चला कि कल सूरज तुलू होते होते उसकी बीवी जो है हालत हैज़ में चली गई, तो ऐसी सूरत में उसको तलाक वाक़ई नहीं होगी। क्यों? इसलिए कि उसने तलाक का जो वक्त मुकर्रर किया, उस वक्त वो वक्त ऐसा है जिसमें तलाक देना मना है और जिसमें तलाक वाक़ई नहीं होती है, लिहाजा वो तलाक वाक़ई नहीं होगी। जी जी सिस्टर।
جی شیخ، اسی طرح سے خلا کے متعلق بھی سوال ہے کہ جیسے عورت اگر خلا کا مطالبہ کرتی ہے تو کیا اس میں بھی ان باتوں کا دھیان رکھنا پڑے گا؟ نہیں، خلا کے مسئلے میں یہ شرط نہیں ہے کہ خلا لیتے وقت بیوی پاکی کی حالت میں ہو، یہ شرط نہیں ہے. خلا جو ہے حالت حیض میں بھی خلا ہو جائے گا، اس میں یہ شرط جو ہے صرف طلاق میں ہے، خلا میں نہیں ہے. ٹھیک ہے سسٹر. جی شیخ، شکراً، جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگلے گیسٹ ہے محمد افضل، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیں. جیسے میرا سوال ہے کہ جیسے میں نے پہلے ایک بار بھی سوال کیا تھا کہ جیسے مجھے ہمارے گاؤں میں مطلب نکاح کے لیے دیندار لڑکی دیکھنا ہے، تو میں نے بتایا تھا کہ ہمارے پورے گاؤں میں ایک بھی لڑکی دیندار نہیں ہے، اور ایسے ہی جیسے دوسرے گاؤں میں جاتے ہیں تو ایسے جلسے میں دیکھتے ہیں میلے ویلے میں گھومتے لڑکی ایسے، اس لیے مجھے لگتا ہے کہ مجھے کوئی دیندار لڑکی نہیں ملے گی، تو مجھے ایک لڑکی مطلب ہمارے گاؤں میں پسند آئی ہے، لیکن وہ دیندار نہیں ہے، لیکن خوبصورتی کی وجہ سے پسند آئی ہے. تو میں سوچ رہا تھا کہ میں ان سے بات کر کے میں انہیں کہتا کہ بھائی مجھے تو دیندار لڑکی چاہیے، نکاح کے لیے دیندار لڑکی چاہیے، تو تم تو دیندار نہیں ہو لیکن مجھے پسند ہو، تو کیا کہتے تم دیندار بن جاؤ. ابھی جتنے بھی مطلب گناہ ونا کیے ہو، کوئی بھی گناہ ہے جینا وغیرہ، اگر جو بھی کوئی گناہ کیے ہو تو توبہ کر لو اور سچے اور اچھے نیک بندی بن جاؤ. واضح سوال، تاکہ میں واضح اپنے افضل صاحب. تمہارے گھر والے پر پیغام کر کے نکاح کر لوں، کافی تو یہ صحیح ہوگا سر؟ میرے کافی بھائی اتنی وضاحت. یہ سوال بہت زیادہ کر چکے آپ. دیکھیے، پہلی بات تو یہ کہ ہم لوگ یہاں پر شریعت کے احکام بتانے کی کوشش کر رہے ہیں. جو مسائل ہوتے ہیں سماجی مسائل، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ میٹریمونیل کا کوئی سائٹ نہیں ہے. ہم نے یہ آپ کو بتایا کہ دیندار لڑکی کو ترجیح دینی ہے، ہماری شریعت میں یہ مطلوب ہے، شادی کے لیے دیندار لڑکی تلاش کریں. اب آپ کہہ رہے ہیں کوئی لڑکی ہے آپ کو پسند ہے، آپ اس سے کہہ رہے ہیں کہ گناہ وغیرہ کیے ہو توبہ کر لو، زنا کیے ہو توبہ کر لو. یہ میں سمجھتا ہوں یہ طریقہ مناسب نہیں ہے کسی کی دینداری کو چیک کرنے کا، کہ آپ اس سے جا کر کے کہو کہ آپ کو پتہ بھی نہیں ہے، صرف وہم و گمان کی بنیاد پر آپ اس سے مطالبہ کرو کہ گناہ کیے ہو توبہ کر لو تاکہ میں شادی کر سکوں، زنا کیے ہو توبہ کر لو. یہ کیسا مسئلہ ہے؟ تو آپ جو ہے اس کی دینداری کو دیکھیں، اگر وہ آپ کو دیندار لگتی ہے. اور دیکھیے ایسا کوئی شخص یا ایسی کوئی لڑکی آپ کو نہیں ملے گی جو پرفیکٹ ہو. ہم نے بتایا تھا کہ دینداری کا معیار یہ ہے کہ انسان واجبات کی پابندی کر رہا ہو، جو منکرات ہو ان سے رک رہا ہو، یہ دینداری کا معیار ہے. اب اگر کوئی لڑکی ایسی ہے جو واجبات کی پابندی نہیں کرتی ہے، جیسے نماز نہیں پڑھتی ہے، یا عورت کے اوپر پردہ کرنا واجب ہے پردہ نہیں کرتی ہے، تو یہ ظاہری چیزیں ہیں، ان کو دیکھ کر کے آپ حکم لگا سکتے ہیں. باقی جو اندر کی چیزیں ہیں جو آپ کو پتہ بھی نہیں ہے، ان کے بارے میں آپ کیسے کسی سے کہہ سکتے ہیں کہ بھائی آپ سے جو گناہ ہوا ہو توبہ کر لیجئے، تاکہ جو ہے میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں، پہلے توبہ کر لیجئے پھر میں آپ سے شادی کروں گا. تو یہ طریقہ نہیں ہے. جو ظاہری چیزیں ہیں ان کو دیکھ کر کے آپ حکم لگائیے، اور یہ کافی ہے. جیسے میں نے آپ کی ہسٹری میں سنا ہے کہ اگر کوئی جانی لڑکی ہے عورت ہے تو اس سے نکاح کرنا حرام ہے، تو مطلب میرے گاؤں میں ہے اس لیے مجھے پاس. تو کیا آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے کسی فلاں پارٹیکولر کسی لڑکی کے بارے میں کہ یہ زانیہ ہے؟ جس تک میں وہی بتا رہا ہوں آپ کو. نہیں سنیے، تو کیا جب انسان کسی لڑکی کو شادی کا پیغام دے تو اس کے سامنے باقاعدہ طور سے یہ آفر رکھے، کنڈیشن رکھے کہ بھائی اگر آپ نے زنا کیا ہوا ہو تو آپ جو ہے اس سے توبہ کر لیجئے؟ کیا آپ کو یہ چیز اچھی لگتی ہے؟ آپ کے گھر اگر کوئی رشتہ لے کر آئے اور اس طرح کی بات کرے تو آپ کو کیسا لگے گا؟ بھائی جو دیکھیے انسان میں ہے، ایک قاعدہ ہے شریعت میں، الاصل براءۃ الذمہ. اصل یہ ہے کہ انسان گناہوں سے بری ہے. جب تک اس کا گناہ ثابت نہ ہو جائے، آپ کو پتہ نہیں ہے، تب تک آپ کو اسے بری ماننا ہے.
اور دنیا کا بھی یہی قانون ہے کہ جب تک جرم ثابت نہ ہو جائے تب تک انسان بری ہے. اب آپ صرف اس بنیاد پر کہ آپ ایک دیندار لڑکی تلاش کر رہے ہیں، آپ لڑکی سے کہو کہ بھائی فلاں گناہ سے آپ توبہ کر لو، فلاں گناہ سے توبہ کر لو، یہ چیز تو اخلاقاً بھی درست نہیں ہے، اور ہماری شریعت بھی اس کی اجازت نہیں دیتی ہے کہ بغیر کسی علم یقین کے، بغیر شواہد کے، بغیر ثبوت کے آپ کسی سے کسی گناہ کے بارے میں توبہ کروائیں. جیسے جیسے مطلب جس لڑکے سے وہ محبت کرتے تھے تو میں اس لڑکے سے پوچھ چکا ہوں، تو وہ کہہ رہے کہ بس ایک بار ہی غلط کم ہوا ہے، اس لیے اس حکم سے کیا ہم کہہ سکتے ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ اس طرح سے شیخ دیکھیے یہ اس طرح کی پرسنل باتیں یہاں پہ نہیں کرنی چاہیے آپ کو. دیکھیے آپ یہ عام حکم جانیے کہ کوئی مرد یا کوئی عورت اگر اس سے اس طرح کا گناہ ہوا ہے، توبہ اگر اس نے سچے دل سے کیا ہے تو اسے نکاح کرنا جائز ہے. اب آپ اس طرح سے سوال کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کا یہ سوال ان لوگوں تک بھی پہنچے جو آپ کو جانتے ہیں، اس لڑکی کو جانتے ہیں، اس کے گھر والوں کو جانتے ہیں، تو کیا یہ چیز مناسب ہے؟ بالکل نہیں. ٹھیک ہے شیخ، جزاک میں مطلب بے علمی سے میں مطلب سمجھ میں نہیں ایسے اس لیے سے سوال نہیں کوئی بات نہیں. دیکھیے اسلام میں جو ہے نا، ہماری شریعت میں غلو نہیں ہے. غلو کا مطلب حد سے تجاوز کرنا، یہاں تک کہ عبادات میں، دینداری کے اندر بھی غلو نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ جو صحابہ کرام جنہوں نے کہا کہ میں جو ہے رات بھر نمازیں پڑھوں گا، کبھی بیوی کے پاس نہیں جاؤں گا، نکاح نہیں کروں گا، ہمیشہ روزہ رکھوں گا، یہ غلو ہے، جبکہ انہوں نے نیک نیتی سے ایسا کیا تھا. اب اگر کوئی آدمی غلو کرتا ہے یہاں تک کہ عبادت میں، ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کرنی ہے، احترام کرنا ہے. اب اگر ان کے احترام میں کوئی غلو کرے، غلو کر کے ان کو جو ہے الوہیت کے درجے تک پہنچانے لگے، تو ہم کہیں گے ناجائز ہے. تو ہماری شریعت کے اندر عبادات کے اندر بھی غلو جائز نہیں ہے. تو یہ تو معاملات ہیں، تو انسان کو معتدل ہونا چاہیے، اعتدال کا راستہ اختیار کرنا چاہیے. یہ غلو ہے. تو اس طرح مجھ سے اسے کہہ نہیں سکتا، جیسے میں اسے نہیں کہہ سکتا اس طرح، ہے نا؟ اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے تو نہیں کہہ سکتے، بالکل نہیں کہہ سکتے. جی سر، جزاک اللہ. السلام سب سے پہلے تو آپ اس طرح سے بات کرنا بند کر دیجیے اس کے ساتھ. یہ بھی جیسے کہ میں بات نہیں کرتا، لیکن بس جانکاری کے لیے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر، بہت بہت شکریہ. اگلے گیسٹ ہے سسٹر نائلہ ہدا، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ جیسے ایک ایسی مسافت جسے ہم سفر نہیں کہتے ہیں، تو ایک عورت بغیر محرم کے وہ طے کر سکتی ہے اتنی مسافت؟ دیکھیے جی شیخ، عورت اگر اتنی دوری پر جا رہی ہے جو سفر نہیں ہے، جیسے شہر میں ہے اور شہر میں ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا، خاص طور سے بڑے شہروں میں بسا اوقات 10, 15, 20 کلومیٹر 50 کلومیٹر بھی جانا پڑ سکتا ہے. اگر اس کے شوہر کی اجازت ہے تو اتنی دوری تک وہ جا سکتی ہے، اگر اس کے شوہر کی اجازت ہے. اور دوسری بات یہ کہ راستہ معمون ہے، کوئی فتنہ نہیں ہے، اور اس کے شوہر کی اجازت ہے تو وہ جا سکتی ہے. کیونکہ سفر پر نکلنے سے ممنوع ہے بغیر محرم کے. جو سفر نہیں ہے اس میں جا سکتی ہے، ایک تو شوہر کی اجازت کے ساتھ، دوسرا وہ جو ہے مسافت معمون ہو، اس میں کوئی فتنہ نہ ہو، اور جو معروف چیزیں ہیں پردے وغیرہ کا اہتمام، وہ ساری چیزیں تو معلوم ہیں. تو پردے کے اہتمام کے ساتھ راستہ معمون ہے، شوہر کی اجازت ہے تو نکل سکتی ہے. جی جزاک اللہ خیر. جی سر. شیخ دوسرا سوال یہ ہے کہ جیسے ایک جوتا ہمارے ادھر بہت زیادہ ٹرینڈ میں لوگ پہنتے ہیں، تو وہ مردوں اور عورتوں کے لیے ایک دم کامن ہے، مطلب کوئی چینج نہیں ہوتا ہے، تو ہم پہن سکتے ہیں اس کو؟ کیا کون سی چیز؟ جوتا شیخ. ہاں دیکھیے، اگر کوئی چیز اگر کسی معاشرے کے اندر کوئی چیز کامن ہو گئی ہے اور کوئی تفریق نہیں ہے مرد اور عورت میں، تو پہن سکتے ہیں. ایسی کئی ساری چیزیں ہیں جو کامن ہوتی ہیں، مرد اور عورت کامن چیزیں استعمال کرتے ہیں. ایسی کئی ساری چیزیں ہوتی ہیں، جیسے مان لیجیے گھر میں سلیپر چپل پہنتے ہیں بہت سارے لوگ، کامن ہوتا ہے. کچھ چپل ایسے ہوتے ہیں جو خاص ہوتے ہیں کہ نہیں یہ لیڈیز چپل ہے، تو
اس کو مرد نہیں پہن سکتا، لیکن جو کامن ہے اس کو پہن سکتے ہیں. لیکن کامن ہونا ضروری ہے، ایسا نہیں کہ آپ صرف اس کو کامن سمجھیں. وہ کامن ہو، کامن اس وقت کہیں گے جب وہ چیز معاشرے میں بالکل عام ہو چکی ہو. اگر چند لوگ کرتے ہیں، دیکھیے ہم ایک قاعدہ ہے کہ العادت محکمہ، عادت اور عرف یہ ہماری شریعت میں دلیل ہے، لیکن عادت اور عرف کے دلیل ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ چیز مضطرد ہو، یعنی بالکل عام ہو. ایسا نہ ہو کہ چند لوگ ایسا کرتے ہیں، عام ہو گئی ہو. اگر وہ چیز بالکل عام ہے تو پھر اس میں کوئی تفریق نہیں کیا جائے گا، مرد اور عورت اس کو دونوں پہن سکتے ہیں. اور شیخ آخری سوال ہے کہ نماز میں ہاتھوں کو ڈھکنا ضروری ہے؟ نہیں، انگلیوں بالکل تک ضروری نہیں مطلب؟ ہے. اور بالکل ہاتھوں کو ڈھکنا ضروری نہیں ہے، پاؤں کو ڈھکنا ضروری ہے. اگر نہیں ڈھکیں گے پیر تو نماز نہیں ہوگی؟ جی پیر اگر نہیں ڈھکیں گے تو نماز نہیں ہوگی کیا شیخ؟ ہاں بالکل. راجح قول کے مطابق پیر کا ڈھکنا یہ واجب ہے، حالانکہ اس میں مخالف قول بھی ہے. بعض فقہا نے اس کو واجب نہیں مانا ہے قدم کے ڈھکنے کو، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ یہ واجب ہے قدم کا ڈھکنا. جزاک اللہ خیر. بارک السلام اللہ. علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اگلے گیسٹ ہے سسٹر شاہراہ، میں آپ کو ایڈ کراؤں، آپ اپنا سوال کریں. جی شاہراہ، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ کھانا کھاتے وقت سلام کا جواب دے سکتے کیا؟ ہاں بالکل دے سکتے ہیں، کیونکہ کھانا کھاتے وقت بولنا منع نہیں ہے. سلام کا جواب وہیں پر نہیں دیں گے جہاں پر بولنا منع ہے. تو کھانا کھاتے وقت بولنا منع نہیں ہے، اس لیے سلام کا جواب دے سکتے ہیں. اور قرآن پڑھتے خود بھی دے سکتے کیا شیخ؟ ہاں قرآن پڑھتے وقت بھی دے سکتے ہیں، کیونکہ قرآن پڑھتے وقت بھی درمیان میں بولنا منع نہیں ہے. آپ جو آیت پڑھ رہے ہیں آیت ختم کر لیجئے، ایسی جگہ پر مت رکیے جہاں رکنے سے معنی بدل جائے. وہ آیت مکمل کر کے پھر آپ سلام کا جواب دیجئے. شیخ اور ایک سوال ہے شیخ، کر سکتی ہوں میں؟ جی کر لیجئے. شیخ قرآن اگر حفظ کر کے بھول گئے تو، کوئی میرے فرینڈ دوست ہے انہوں پوچھو بول کے بولے قرآن پڑھ کے بھول گئے تو ڈبل گناہ ہوتا بولے شیخ انہوں؟ نہیں دیکھیے، کوئی آدمی حفظ کیا ہے تو پھر اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو دہراتے رہے. اور جو حافظ نہیں بھی ہے اس کے لیے بھی یہ حکم ہے کہ قرآن کو مکمل طور سے نہ چھوڑ دے. قرآن کو مکمل طور سے چھوڑنا یہ جائز نہیں ہے. لیکن جہاں تک بھولنے کا مسئلہ ہے تو پڑھنے کے بعد بھی آدمی بھول سکتا ہے. تو کسی نے حفظ کیا، وہ مسلسل پڑھ رہا ہے، اس کے بعد بھی وہ بھول سکتا ہے. تو اگر وہ مسلسل پڑھ رہا ہے تو اپنی ذمہ داری وہ ادا کر رہا ہے. تو بھولنے پر اس طرح سے گناہ نہیں ہے، بھلا دینے پر گناہ ہے، اس کو بھلانا نہیں ہے. باقی بھول جانا یہ تو انسان کی فطرت ہے، یاد کر کے انسان بھول جاتا ہے. تو فقط اس ڈر سے بہت سارے لوگ قرآن کو اس ڈر سے نہیں حفظ کرتے ہیں کہ میں بھول گیا تو گناہ ہے. بھائی جب آپ یاد کرو گے تو اس پر آپ کو ثواب ہے. اب یاد کرنے کے بعد آپ کوشش کرو کہ اس کو دہراتے رہو تاکہ بھولے نہ. تو اس ڈر سے قرآن کا حفظ کرنا چھوڑ دینا کہ میں بھول گیا تو گناہ ہے، یہ صحیح نہیں ہے. اگر آپ بھول گئے، آپ نے کوئی سستی کوتاہی نہیں کی ہے، آپ مراجعہ کر رہے ہیں، اس کے بعد بھی بھول سکتے ہیں، تو کوئی گناہ نہیں ہے. جزاک اللہ شیخ. بارک اللہ فیکم، بہت بہت شکریہ سر. اگلے گیسٹ ہے سسٹر سمیہ، میں آپ کو ایڈ کراؤں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ، جب واجب غسل رہتا ہے نا تو شروع میں کبھی کبھار وضو کرنا بھول جاتے ہیں شیخ، بعد میں یاد آتا ہے، بعد میں پانی نہانے کے بعد میں وضو کر لیتے ہیں، کیا ایسا کرنا درست ہوگا؟ جی کیا پوچھا بہن نے شیخ؟ غسل کے وقت شیخ، واجب غسل کے وقت سسٹر کہہ رہی ہیں کہ کبھی کبھار وضو کرنا بھول جاتے ہیں، غسل کرنے کے بعد مکمل وضو کرنا یاد آتا ہے.
नहीं, गुस्ल करना ये वाजिब नहीं है, मुस्तहब है। अगर आप भूल गए हैं फिर भी आपका गुस्ल हो गया। गुस्ल करना ये वाजिब नहीं है, मुस्तहब है। वुजू करना, सॉरी, वजू करना, वाजिबी गुस्ल के अंदर वजू करना, वजू करके गुस्ल करना ये वाजिब नहीं है। वाजिब जो है फकत इतना है कि पूरे जिस्म पर पानी पहुंचना चाहिए। अगर आप भूल गई हैं तो कोई हरज की बात नहीं है, गुस्ल आपका हो गया। जी शेख, जज़ाकल्लाह। जी शेख, मेरा और एक सवाल है। अब नमाज खड़ते ना दुपट्टा सर पर ओढ़ते हैं हिजाब डाल के, कभी ये ठूटे के नीचे का हिस्सा थोड़ा नजर आता है, क्या इसमें नमाज हो जाएगी? बिल्कुल हो जाएगी। देखिए, चेहरा ढकना ये वाजिब नहीं है नमाज के अंदर। औरत के लिए नमाज के अंदर चेहरा ढकना वाजिब नहीं है, बल्कि अगर वो तन्हाई में नमाज पढ़ रही है, अकेले में, जहां कोई उसको अजनबी देखने वाला नहीं है, तो ऐसी सूरत में चेहरा ढक के नमाज पढ़ना ये मकरूह है। बहुत सारे उलमा ने उसको मकरूह कहा है, बल्कि चेहरा खोल के पढ़ना है। हाँ, अगर अजनबी आपके सामने है तो चेहरा ढक के पढ़ना है। लिहाजा अगर किसी औरत ने हिजाब ओढ़ा हुआ है सर ढकने के लिए और उसकी ठोड़ी खुल रही है तो कोई हरज की बात नहीं, ठोड़ी ये चेहरे का हिस्सा है। वाज़ेह जी, जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाहु फीकुम। अगले गेस्ट है मोहम्मद इरफान जी। अस्सलाम वालेकुम इरफान साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्वेश्चन ये था, हम मिडिल ईस्ट से बोल रहे हैं। यहाँ पे जो गोल्ड सेलर होते हैं, तो गोल्ड सेलर स्कीम चलाते हैं कि मंथली स्कीम जो है, जैसे मान लिया मंथली 50 KD या 100 KD का स्कीम होता है कि मंथली आप 50 KD आप जमा करें। तो आज हम जमा कर रहे हैं 50 KD, तो आज जो गोल्ड का रेट है उस रेट से वो पेपर बना देते हैं कि आज गोल्ड का जितना रेट है, मान लिया 100 KD का 10 ग्राम है, तो 10 ग्राम गोल्ड का मेरे नाम पे पेपर बना दिए हो, ठीक है ना। लेकिन ऐसा कंटिन्यूअसली जो है 12 महीना जब हम देते हैं, तो वहां पे वो क्या करते हैं, 12 महीने का तो हमको गोल्ड देते हैं, लेकिन 13वां महीने में क्या होता है, जो हमको 100 KD जो देना है वो 100 KD वो गोल्ड वाले देते हैं। तो ऐसी सूरत में क्या ये जायज है? नहीं, ये जायज नहीं है। अल्लाह के नबी ये सूद है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अज़्ज़हबु बिज़्ज़हबि मिस्लम बिमिस्लिन यदम बियदिन, लंबी हदीस है। इस हदीस के अंदर कई सारे उसूल बताए गए हैं सूद के। तो अगर आप सोने को सोने से खरीद और बेच रहे हैं तो पहली बात तो बराबर बराबर होना चाहिए। दूसरी बात ये कि जिस मजलिस में आपका लेन देन हो रहा है उसी मजलिस के अंदर आप सोना दो, सोना लो। और जब आप पैसे से सोना खरीद रहे हैं तो ऐसी सूरत में आप एक हाथ से पैसा दीजिए, दूसरे हाथ से सोना लीजिए, मतलब उसी मजलिस के अंदर लेन देन दोनों होना चाहिए। अगर आप पैसा अभी लेते हैं, सोना बाद में लेते हैं, तो ये सूद है। इसको रिबा नसिया कहा जाता है। सूद की खतरनाक तरीन किस्मों में से एक किस्म है रिबा नसिया। तो अगर दोनों में से कोई एक चीज आप डिले करते हैं, पैसा या सोना, तो ये जायज नहीं है। उसी मजलिस के अंदर लेन देन होना चाहिए। बाकी इसके अंदर और कई सारी चीजें जो आपने जिक्र की वो और भी खराबियां हैं, लेकिन चूंकि पहले कदम पर खराबी मौजूद है लिहाजा उसके हराम होने के लिए यही काफी है। अब बाद में क्या होता है उसको देखने की जरूरत ही नहीं है। पेपर से जो जिस रेट का मतलब आज गोल्ड अगर 10 ग्राम का गोल्ड 100 KD है, आज के हिसाब से ही वो गोल्ड दे रहे हैं ना, वो तो ज्यादा नहीं दे रहे। गोल्ड सुनिए शेख, देखिए भाई, शायद आप ये समझ रहे हैं कि सूद उसी वक्त होगा जब ज्यादा होगा। ज्यादा होना ये सूद होने के लिए शर्त नहीं है। सूद दो तरह का होता है, एक रिबल फضल, एक रिबल नसीआ। रिबल फضल जो आप कह रहे हैं वो रिबल फضल है कि मैंने 10 ग्राम दिया, आपने मुझको 12 ग्राम दिया, इसको ये ज्यादा है, इसको रिबल फضल कहते हैं। और रिबल नसीआ ये है कि कुछ चीजें ऐसी हैं जिसमें हाथ के हाथ लेन देन होना ये जरूरी होता है। अगर कोई एक चीज उधार की जाए तो इसको रिबा नसिया यानी उसको ताखिर से देना कहते हैं, तो ये भी सूद है। तो आप ये इश्काल दिमाग से निकाल दीजिए कि जब ज्यादती होगी तभी सूद होगा।
ज्यादती के बगैर भी सूद हो सकता है अगर ताखीर किया जाए तो, और ये तमाम चीजों में नहीं है, ये कुछ खास चीजों में है जिसमें अगर ताखीर की जाती है तो वो जो है सूद कहलाएगी, और उन्हीं में से सोना चांदी भी है। तो चूंकि पैसा ये सोने चांदी के कायम मकाम है, अब अगर पैसे से आप सोना खरीद रहे हैं या चांदी खरीद रहे हैं तो उसी मजलिस के अंदर लेन देन होना चाहिए दोनों का, कोई एक चीज उधार नहीं होनी चाहिए। जज़ाकल्लाह खैर से। बारकल्लाह फीक, बहुत बहुत शुक्रिया। हुज़ैफा, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बोले हैं जैसे अजान से पहले दरूद व सलाम पढ़ना माइक में, या नबी सलाम अलैका, तो हमारे यहाँ के एक बरेलवी मुफ्ती साहब बोल रहे हैं कि मना कहाँ है, कुरान में तो है ऐ ईमान वालों नबी पर दरूद व सलाम भेजो, तो आप लोग कहते हैं कि मना है। हाँ बिल्कुल, वो मुफ्ती साहब है। देखिए, हाँ सुनिए सुनिए बताता हूँ। अभी मगरिब की नमाज पढ़ा आपने जी, चलिए कोई बात नहीं है। मगरिब की नमाज आप कितनी रकात पढ़ते हैं? 3 रकात ना? 3 जी। अगर अरशद भाई कहें कि भाई मैं 4 रकात मगरिब की नमाज पढ़ूंगा, मना कहाँ है कुरान में कि 4 रकात ना पढ़ना मगरिब? कहाँ पर मना है बताइए? या नमाजें 5 वक्त की फर्ज हैं हमारे ऊपर, 5 वक्त की नमाजें फर्ज है ना? कोई आदमी कहे मैं 7 वक्त की नमाजें पढ़ूंगा, 7 वक्त की नमाजें फर्ज मानूंगा, मना कहाँ है कुरान में दिखाइए? तो फिर आप क्या कहेंगे? साबित नहीं है, हम कहेंगे। सुनिए जी, शरीयत में कुछ उसूल हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मन अमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुवा रद्दुन, कि जिसने कोई ऐसा अमल किया, यहाँ पर अमल से मुराद इबादत है, जिसने कोई ऐसी इबादत की, ऐसा अमल किया जो हमारे दीन का हिस्सा नहीं है, फहुवा रद्दुन, तो वो मरदूद है। इसी तरह से आप जुमा के खुतबे में बार बार, हर जुमा के खुतबे में सुनते होंगे कि कुल्लु मुहदसतिन बिदअ। कुल्लु मुहदसतिन बिदअ का क्या मतलब है? दीन के अंदर कोई भी नई चीज बिदात है। नई चीज का क्या मतलब? नई चीज का मतलब जो अल्लाह और उसके रसूल से साबित नहीं है, जो किताब और सुन्नत से जो इबादत साबित नहीं है, अगर उसको बढ़ाया जाए तो ये बिदात है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस है कि इय्याकुम व मुहदसातिल उमूर, कि दीन के अंदर नई चीजों के इजाफा करने से बचना। एक कायदा है कि अल अस्लु फिल इबादात अत-तौक़ीफ, ये कायदा है और तमाम फुक़हा के नजदीक मुत्तफ़क़ अलैह कायदा है कि अल अस्लु फिल इबादात अत-तौक़ीफ। इसका मतलब ये है आसान लफ्जों में कि इबादत के बाब में असल ये है कि हम उतना ही करेंगे जितना साबित है, एक कदम भी आगे नहीं बढ़ेंगे, जितना साबित है उससे एक कदम आगे नहीं बढ़ेंगे। अब अगर ऐसी सूरत में कोई आदमी किसी इबादत का दावा करता है कि फला इबादत हम करेंगे, तो ऐसी सूरत में हम उससे दलील मांगेंगे कि भाई इस इबादत के करने की दलील क्या है। एक दूसरा आदमी किसी इबादत से इनकार कर रहा है, तो हम इनकार करने वाले से दलील नहीं मांगेंगे, साबित करने वाले से दलील मांगेंगे कि भाई आप जो साबित कर रहा है दलील वो दे। अब अगर कोई आदमी अजान से पहले सलातो सलाम पढ़ रहा है, दरूद पढ़ रहा है और कह रहा है कुरान में मना कहाँ है, इसकी दलील दो, तो उसूल की मुखालफत कर रहा है। वो उसूल की मुखालफत कर रहा है। ये इसकी मिसाल आप दुनियावी में एक मिसाल देता हूं आपको, तो शायद आपको ज्यादा समझ में आए। जैसे मिसाल के तौर पर नऊज़ बिल्लाह मैं आपको कहूं, आपके बारे में मैं कहूं कि आप कातिल हैं, आप साबित कीजिए कि आप कातिल नहीं हैं, तो क्या मेरी बात मानी जाएगी? अगर मैं आपको कातिल कहूं तो दलील किससे मांगा जाएगा? दलील मुझसे मांगा जाएगा कि भाई साबित करो। अब अगर उल्टा मैं दलील आपसे मांगू, जिस पर इल्जाम लगा रहा हूं, मैं उससे दलील मांगू कि भाई चलो तुम अब साबित करो कि तुम कातिल नहीं हो, तो ये तो दुनियावी कानून में भी नहीं है जी। तो जो आदमी दावा कर रहा है, साबित कर रहा है, दलील उसको देना है। आप दलील हमसे मत मांगिए कि कुरान से दलील दीजिए कि कहां पर मना है।
منع کی دلیل نہیں دیکھنا ہے عبادت میں، عبادت میں ثبوت کی دلیل دیکھنا ہے. تو ایسے بہت سارے لوگ آپ کو گمراہ کرنے والے جو بدعات کے اندر ملوث ہیں، اسی طرح سے عام پبلک کو بیوقوف بناتے ہیں. کہیں گے فلاں جو ہے فلاں کام ہم کر رہے ہیں، اس کے منع کرنے کی دلیل کیا ہے، آپ دلیل دیجئے. تو بھائی سامنے والا ایک عام آدمی ہے، وہ تو نہیں سمجھ رہا ہے، لیکن آپ اتنی بڑی بیوقوفی کیوں کر رہے ہیں؟ دلیل اس کو دینا ہوتا ہے جو ثابت کرتا ہے. اصولی بات یہ ہے، دلیل اس کو نہیں دینا ہے جو منع کر رہا ہے، کیونکہ جو منع کر رہا ہے وہ تو اصل پر قائم ہے، اور جو اصل پر قائم ہوتا ہے دلیل اس سے نہیں مانگی جاتی ہے. جو خلاف اصل ہوتا ہے دلیل اس سے مانگی جاتی ہے. تو یہ تمام بدعات کے باب میں، یہ جو باتیں ابھی میں نے کیا، تمام بدعات کے باب میں یہ باتیں آپ یاد رکھیں کہ کوئی آدمی جب آپ سے آ کر کے کہے کہ فلاں عبادت چلو کرتے ہیں، تو آپ اس سے پوچھئے اس کی دلیل کیا ہے. اگر وہ آپ سے یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ تم منع کر رہے ہو تو اس کی منع کرنے کی دلیل دو، کیونکہ یہ اصولی بات نہیں ہے. اصولی بات یہ ہے کہ جو عبادت کو ثابت کرنا چاہتا ہے دلیل وہ دے گا. جی بھائی. جی حذیفہ بھائی، آپ کو جواب مل گیا ہے؟ بات سمجھ میں آ گئی حذیفہ بھائی؟ آپ میوٹ ہے، ان میوٹ کر کے بتائیں جلدی سے. جی شیخ، جزاک اللہ. بارک اللہ فیکم. بات سمجھ میں آئی آپ کے؟ جی حذیفہ بھائی. جی سر، جزاک اللہ. بارک اللہ. جی جی جزاک اللہ خیر. محمد خوشنود اگلے گیسٹ ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ایک آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے، فرمائیں. ٹھیک ہے. اگلے گیسٹ ہے رضا، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. جی رضا صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نسیم مدنی صاحب، آپ خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ. فرمائیں کیا سوال ہے آپ کا؟ سوال یہ کہ فرض، واجب، نفل، مکروہ صحیح حدیث سے ثابت کرنا ہے. صحیح حدیث سے ثابت کریں ہم؟ کیا فرض، نفل، واجب، مکروہ صحیح حدیث سے ثابت کرنا ہے بول رہے ہو؟ سوال میں سمجھ نہیں سکا، کیا ثابت کرنا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں ہم سے کہ ہم فرض، نفل، واجب اور جو ہے مکروہ کو ثابت کریں حدیث سے. اچھا، یہ جو اصطلاحات ہیں. جی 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 اصطلاحات کو. دیکھیے بھائی، یہ جو اصطلاحات ہیں، یہ علماء اسلام نے، ائمہ اسلام نے مسائل کو سمجھنے کے لیے یہ اصطلاحات ایجاد کیے ہیں، اور یہ اصطلاحات ان کی اپنی طرف سے نہیں ہے. قرآن اور سنت کے نصوص کا جائزہ لے کر کے، اس کا استقراء کر کے انہوں نے یہ اصطلاحات ایجاد کیے ہیں، اور ان اصطلاحات کو نام دیا ہے تاکہ آپ کے اور ہمارے لیے سمجھنے میں آسانی ہو. جیسے آپ نے فرض کی بات کیا، تو فرض کا ڈیفینیشن یہ ہے کہ ہماری شریعت میں جس کام کے کرنے کا حکم دیا گیا ہو اور الزامی طور سے علی وجہ الالزام جزم کے ساتھ کسی کام کے کرنے کا حکم دیا گیا ہو، اور جس کے چھوڑنے کی کوئی گنجائش نہ ہو، اس کو فرض کہا جاتا ہے. اور اس کے بہت سارے اسلوب اور بہت سارے صیغے ہوتے ہیں. جیسے قرآن کے اندر اگر کہیں پر امر کا صیغہ وارد ہوا، امر مطلب حکم، اگر حکم کا صیغہ وارد ہوا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیز فرض ہے. ہاں، اگر کوئی دوسری ایسی دلیل آ گئی جس سے یہ ثابت ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کبھی کرتے تھے کبھی نہیں کرتے تھے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ فرض نہیں ہے، مستحب ہے. اور اسی طرح سے جیسے حرام ہے، اگر کسی چیز سے منع کیا گیا علی وجہ الزام جزم کے ساتھ تو اس کو حرام کہا جاتا ہے. لیکن اگر کسی چیز سے منع کیا گیا ہے لیکن علی وجہ الجزم نہیں ہے، تو ایسی صورت میں اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو چھوڑنا بہتر ہے، لیکن اگر آپ نے کیا تو آپ کے اوپر گناہ نہیں ہے. تو یہ جو اصطلاحات ہیں
یہ علماء نے کتاب و سنت کے نصوص کو سامنے رکھ کر کے یہ اصطلاحات بنائے ہیں. اب اگر پارٹیکولر کسی خاص مسئلے کے بارے میں آپ سوال کریں تو ہم اس مسئلے کی دلیل دیں, پھر آپ کو سمجھ میں آئے شاید. جی شیخ یہ بریلوی عالم نے مجھے سینڈ کیا واٹس ایپ میں کہ فرض اور واجب اور سنت اور مکروہ اور مکروب تحریمی اور حرام میں کیا فرق ہے, قرآن اور صحیح حدیث سے ثابت کریں. تو دیکھیے یہ جو اصطلاحات ہیں یہ ایسا نہیں ہے کہ کسی اہل حدیث کے ساتھ خاص ہیں. یہ اصطلاحات تقریباً ان پر اجماع ہے. جو بریلویوں کے بھی بڑے بڑے علماء ہیں, بریلوی فقہ میں کس کو مانتے ہیں؟ فقہ حنفی کو مانتے ہیں. تو یہ اصطلاحات ان کے یہاں بھی ہیں. تو آپ ان سے پوچھئے کہ آپ ثابت کیجئے, کیونکہ آپ کا فقہ بھی انہی مسائل پر مبنی ہے. اور ہم سے ایک دو اصطلاحات اور زیادہ ہی مل جائیں گی ان کے یہاں. بولنے سے کہ آپ لوگ اہل حدیث ہے تو آپ لوگ اپنا دلیل دیجئے. آپ ان کو لے آئیے, آپ ان کو اسٹریم میں لے آئیے. دیکھیے یہ جو سوال, اب یہ سوال ایسا ہے کہ اگر آپ کسی شرعی مدرسے میں پڑھیں گے تو ہو سکتا ہے آپ کو سلیبس میں یہ 2-3 سال کے اندر اتنی باتیں پڑھائی جائیں اور اس کو ایک سوال کے اندر وہ چاہتا ہے. ہاں ٹھیک ہے, ان کو لے کر آئے نہیں آ رہے شیخ, وہ نہیں آ رہے. ہاں, وہ اصل میں وہ صرف پبلک کو کنفیوز کرنا اور پریشان کرنا ان کا مقصود ہوتا ہے, ورنہ یہ چیزیں ان کے ہاں اور زیادہ ہیں. جی شیخ جمعہ میں اعلان بھی کر رہے ہو اوپن مائک میں کہ ہر کوئی اہل حدیث جو جواب دے. چیلنج بہت کرتے ہیں وہ لوگ, بات پہ چیلنج ہوتے ہیں. ہاں, ان کو صرف ایک بات کہہ دیجئے کہ آپ اپنی عوام سے صرف ایک اپیل کر دیجئے کہ ہمارے عوام میں سے جو لوگ اہل حدیثوں کو سننا چاہیں, علماء کو, ان کو آزادی ہے کہ جا کر کے سن لیں. صرف اتنی آزادی دے دیں اپنے عوام کو بس, ہے نا. یہ ان کے لیے چیلنج ہے. یہ چیلنج ان کے لیے ہے کہ صرف وہ اجازت دے دیں. جیسے ہم اپنے اہل حدیثوں کو کہتے ہیں کہ آپ بھائی کسی کو بھی سن سکتے ہیں, کوئی دقت نہیں ہے, آپ ہم کو بھی سنیے, دوسروں کو بھی سنیے. اسی طرح سے وہ بھی اجازت دے دیں. اصل میں اپنی پبلک کو اس طرح سے وہ بیوقوف بناتے ہیں اس طرح کی باتوں سے. یہ جو کنڈیشنز اور یہ اصطلاحات ہیں, چاہے فقہ کے اندر ہوں, اصول حدیث کے اندر ہوں. جیسے اصول حدیث کے اندر ہے کہ حدیث حسن درجے کی ہوتی ہے, حدیث صحیح درجے کی ہوتی ہے. تو یہ اصطلاحات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کیا موجود تھے؟ نہیں موجود تھے, کیونکہ ان کو ضرورت ہی نہیں تھی, وہ اس کے بغیر بھی سمجھتے تھے. تو یہ اصطلاحات ہمارے لیے ہیں, ہمارے سمجھنے کے لیے, اور یہ اصطلاحات ہمارے گھر سے نہیں ہیں. یہ قرآن کی آیتوں سے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے, صحابہ کے اقوال سے یہ اصطلاحات بنائے گئے ہیں. جی ٹھیک ہے بھائی. جی شیخ اللہ آپ لوگ کی حفاظت کرے شیخ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک حدیث یاد آ رہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علیہ. جی تو کہ بندہ جن کاموں کے ذریعہ میرا تقرب حاصل کرتا ہے ان کاموں میں سب سے محبوب کام وہ ہے جو میں نے فرض قرار دیا. تو فرض تو آ گیا حدیث کے اندر, اس کا مطلب کچھ چیزیں فرض ہوتی ہیں. اب جب کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ فرض چیزوں سے تقرب حاصل کرنا زیادہ محبوب ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں عبادت میں جو فرض نہیں ہے. جی تو اس طرح سے جیسے سنت پر اللہ کے نبی کی بہت ساری حدیثیں ہیں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ میری سنت ہے, من رغب عن سنتی فلیس منی. تو سنت کا لفظ آ گیا. اسی سنت کو مستحب بھی کہا جاتا ہے, مندوب بھی کہا جاتا ہے. اور اسی حدیث میں نفل کا لفظ بھی آ گیا ہے شیخ, وما يتقرب الی عبدی بالنوافل. جی جزاک اللہ خیر. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. دعا کی گزارش میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. ہلو, ہاں جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. شیخ میری آواز آ رہی؟ ہاں آ رہی ہے, فرمائیں. شیخ میرا سوال کاروبار سے ہے.
کاروبار سے متعلق ہے. جیسا کہ ہمارا ریت کا کاروبار ہے, ریت یعنی جو سینڈ نہیں ہوتی کیا, سینڈ. ہاں ہاں اوکے سمجھ گیا. باقی ہم مہاراشٹر سے بلانگ کرتے ہیں, ناگپور سے, اور باقی ممالک میں شیخ جو ہے سنے کا, جیسا باقی ریاستوں میں نے کہا جو چھوٹے ریت کے کاروبار کے لیے جو سب بزنس کے لیے یعنی اوپن دن کا کام ہے, اور یہاں کی جو حکومت ہے یہ دن کا کام دینا نہیں چاہ رہی ہے, دہائش نہیں ملے چھوٹے گاڑیوں کے لیے. تو شیخ اسی صورت میں ہمیں رات میں ریت نکالنا پڑتا ہے, تو یہ جائز ہے کیا شیخ؟ کوئی تھوڑا سا اختلافی یعنی وضاحت کیجیے. یعنی رات جی رات میں کام کرنا, رات میں کام کرنا, ہاں جی رات میں کام کرنا, وداؤٹ پرمیشن نہیں دے رہے. دیکھیے دو باتیں آپ دونوں کو سمجھیے. شاید یہ اشکال آپ کو اس لیے آ رہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کے بعد جاگنے سے منع فرمایا ہے کہ عشاء کے بعد جاگنا منع ہے, عشاء کے بعد سو جاؤ. لیکن اگر کوئی آدمی عشاء کے بعد کسی مصلحت کے لیے, کسی کام کے لیے, کسی جائز کام کے لیے جاگ رہا ہے, کوئی پڑھائی کر رہا ہے, کوئی بزنس کر رہا ہے, کوئی سفر کر رہا ہے, کوئی اور کام کر رہا ہے, کوئی بھی مصلحت والا کام, تو اس کے لیے منع نہیں ہے. عشاء کے بعد لغو جاگنا یہ منع ہے, بیکار میں فالتو میں جاگنا منع ہے. عشاء کے بعد کسی کام سے جاگنا منع نہیں ہے. سنیے بات, سن لیجیے پوری. دوسری بات آپ نے کہا, یہ مسئلہ دوسرا ہے. یہ مسئلہ آپ اچھے سمجھ لیجئے کہ عشاء کے بعد رات میں جاگ کے کام کرنا منع نہیں ہے. ایسے فالتو میں لغو کام کرنا یا کوئی حرام کام کرنا جاگ کر کے, یہ جاگنا جائز نہیں ہے. اگر آپ کسی کام کے لیے جاگ رہے ہیں تو جائز ہے. دوسرا مسئلہ کہہ رہے ہیں کہ ہم وہ کام بغیر پرمیشن کے کرتے ہیں رات میں, یعنی اجازت نہیں ہے حکومت کی طرف سے. تو اگر حکومت کی طرف سے اجازت نہیں ہے تو گویا کہ آپ غلط کر رہے ہیں. تو یہ مسئلہ دوسرا ہے کہ بغیر پرمیشن کے کرنا جائز ہے کہ نہیں, اور یہ مسئلہ دوسرا ہے کہ رات میں کرنا صحیح ہے کہ نہیں. جی شیخ میرا اور تھوڑا کنفیوژن ہے. مسئلہ یہ ہے کہ دوسرے ریاستوں میں دن کی پرمیشن ہے وہی کام کے لیے, دن, اور یہاں پہ جو ہے سونے کیا پرمیشن ہے ہی نہیں, دن میں تو ہے ہی نہیں. اب رات میں چوری کرتے ہیں کچھ لوگ, چوری کرتے ہیں ایسے سیدھا. جی شیخ سیدھا نہیں جائز ہے, بالکل نہیں جائز ہے. شیخ کی تو حکومت باقی کے بغیر دوسرے ریاستوں کی حکومت تو شیخ اجازت دیتی ہے کہ پرمیشن, یعنی دن میں جیسا لیگل کام رہتا ہے چھوٹے گاڑی والوں کے لیے. بھائی میرے بہت سارے قوانین ایسے ہیں جن میں ریاستیں خود مختار ہوتی ہیں, ریاستوں کو حق ہوتا ہے قانون بنانے کا. تو جہاں پہ اجازت ہے وہ بھی قانون ہے, جہاں پہ اجازت نہیں ہے وہ بھی قانون ہے. تو قانون کو فالو کرنا پڑے گا. تمام چیزوں میں پوری دنیا کے پورے ہندوستان کے قانون ایک تھوڑی ہیں. ریاستوں میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن میں قوانین الگ الگ ہیں, تو وہ قانون ہی ہے, اس کو فالو کرنا ہوگا. شیخ لیکن پھر جیسا وہی کام آتا ہے دوسرا کام, مطلب یعنی وہ کیا بولتے ہیں, جیسا کہ یعنی ریت کے سوا دوسرا کام وہ گاڑی پہ آتا ہی نہیں ہے, تو پھر شیخ وہ گاڑی کو کرے کیا؟ اب بھائی میرے, اب یہ اگر کسی کام سے حکومت منع کر رہی ہے تو اس کا مطلب تھوڑی ہم حرام کرنے لگیں گے. دوسرا کام, لاکھوں کروڑوں کام ہے دنیا میں, دوسرا کام تلاش کریں گے. ٹھیک ہے. ہاں شیخ لیکن نہیں یہ بالکل جائز نہیں ہے, لیکن وہ کہ نہیں پرمیشن نہیں دے رہی حکومت, یعنی بالکل منع ہی ہے چھوٹے گاڑیوں والوں کے لیے. اگر منع ہے تو سب کے لیے منع ہے, آپ کے لیے بھی منع ہے, دوسروں کے لیے منع ہے, سب کے لیے منع ہے, اور اس کو کرنا بالکل بھی جائز نہیں ہے. اس میں کوئی بھی لیکن وکن نہیں ہے. جی ٹھیک ہے بھائی. شیخ یہ کلپ مجھے سینڈ کر سکتے آپ؟ انشاءاللہ مجھے واٹس ایپ کر دیجئے یہ 958888 پر, اور اس میں یہ لکھیے کہ آپ کو یہ کلپ چاہیے سوال کے جواب کی, تو انشاءاللہ آپ کو مل جائے گی. یہ کون سا واٹس ایپ نمبر شیخ؟ یہ یہاں پر شو ہو رہا ہے, دیکھیے نیچے اسکرین پر اسکرول ہو رہا ہے نیچے نمبر. جی آخری میں 26 والا. ہاں ٹھیک. جی جزاک اللہ خیر بھائی, بارک اللہ فیکم. ابو عدنان, میں آپ کو ایڈ کراؤں, آپ اپنا سوال کریں بھائی. جی السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ابو شیخ میرا سوال یہ ہے کہ جوائنٹ فیملی میں ایسا ہوتا ہے کہ 4-5 بھائی ہوتے ہیں, تو بڑے بھائی چھوٹے بھائیوں کو پڑھاتا ہے لکھاتا ہے, بعد میں کچھ اختلاف ہو جاتا ہے,
तो वो क्या बड़े भाई नाराज होकर वो बोलता है कि मेरा पैसा वापस करो, जितना हम तुमको पैसा लगाए हैं। हालांकि वो एहसान के नियत से ही पढ़ाता है, ये मालूम है। तो क्या वो पैसा वापस करना है वाजिब है वो छोटे भाई पर, या वाजिब नहीं है? ये सवाल पूछना है। यस, जो भाई ने, हाँ जी। अगर किसी ने किसी के ऊपर एहसान किया है, उसको खिलाया पिलाया है या पैसा दिया है या पढ़ाया है, कोई भी एहसान किया है, अब बाद में जब उसे गुस्सा आता है और वो एहसान जतलाता है तो ये बहुत बड़ा गुनाह है। एहसान करके उसको जतलाना ये बहुत बड़ा गुनाह है। एक हदीस है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि अल्लाह रब्बुल आलमीन 3 तरह के लोगों की तरफ देखेगा भी नहीं, नजरे रहमत नहीं करेगा। उन्हीं तीनों में से एक कौन है? अलमन्नान। अलमन्नान कहते हैं कि एहसान करके जतलाने वाला। बहुत सारे लोगों की ओछी आदत होती है कि वो जज्बात में आकर के एहसान तो कर देंगे किसी के साथ, लेकिन जब जैसे ही जहां पर कहीं उन्हें गुस्सा आया, कोई चीज उनकी तबीयत के खिलाफ गई, फौरन वो एहसान जतलाएंगे। ऐसे आदमी के लिए इतनी बड़ी वईद है, गोया कि एहसान जतलाना ये कबीरा गुनाह है कि अल्लाह ताला की नजरे रहमत से ऐसा आदमी महरूम हो जाएगा। तो पहली बात ये कि एहसान जतलाना ये बहुत बड़ा गुनाह है। दूसरी बात ये कि अगर वो मुतालबा करता है कि मैंने जो तुम पर खर्च किया है वो मुझे वापस लाओ, तो ये भी जायज नहीं है। ये जायज नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि अल-आइदु फी हिबतिही कल कल्बि अल्लज़ी यऊदु फी क़ैइही। अगर कोई आदमी किसी को कोई चीज हेबा कर देता है, जाहिर है हेबा एहसान ही है। अगर कोई चीज आप किसी को हेबा और हदिया कर देते हैं, दे देते हैं, बाद में उसको मांगते हैं, तो ये ऐसे है जैसे कोई कुत्ता कै करे और कै करके फिर दोबारा उसको खा ले। तो ये भी कबीरा गुनाह है, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुत्ते से मिसाल दी, और कुत्ते से जहां पर भी मिसालें दी गई हैं ये मकामे दम है, तारीफ करने के लिए नहीं बल्कि बुराई बयान करने के लिए दी गई है। तो लिहाजा ये भी कबीरा गुनाह है अगर कोई आदमी किसी को दे करके फिर मांगता है। तो अगर वो मिन बाबिल एहसान दिया है तो हाँ, अगर उसने कर्जा देकर कह करके दिया है तब तो मांग सकता है, लेकिन अगर उसने एहसान किया है तो नहीं मांग सकता। इसमें एक और, हाँ जी, इसमें ये सवाल बनता है कि तो वो छोटा भाई उसको बोल सकता है कि हम तुमको वापस नहीं करेंगे, तुम कुछ भी करो, हम वापस नहीं करेंगे, तुमने एहसान के नियत से हम पर खर्च किया था, हम नहीं देंगे, ऐसा बोल सकते हैं ना? बिल्कुल, अगर वो एहसान की नियत से दिया था तो बोल सकता है। लेकिन एक बात यहाँ पर इस मसले का एक पहलू और भी है, वो ये है कि अगर कोई आपके साथ एहसान करे तो आपका अखलाकी फरीजा बनता है कि उसके एहसान का बदला आप एहसान से दो। देखिए, दोनों आदमियों की जिम्मेदारियां तय की गई। जो एहसान कर रहा है उसकी जिम्मेदारी ये है कि वो जतलाए ना, वो मांगे ना, ये उसकी जिम्मेदारी है। दूसरे वाले को कहा गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि मन अहसना इलैकुम फकाफिऊहु। अगर कोई तुम्हारे साथ कोई खैर करे, कोई भलाई करे, कोई एहसान करे तो तुम उसका बदला दो। अगर उसका बदला तुम नहीं दे सकते हो तो कम से कम उसके लिए दुआ करो। तो दुआ करना भी उसके साथ एहसान है। तो दुआ करो, इतना करो कि आपको लगने लगे कि उसने जितना एहसान किया था मैंने उतना दुआ दे दिया। तो एहसान का बदला बुराई से नहीं देना है जी। तो इसलिए दोनों बातें याद रखें। एहसान करने वाला उसको जतला नहीं सकता, मांग नहीं सकता। जो जिस पर एहसान किया गया है वो उसका बदला भलाई के साथ दे, ना कि वो जो है हमारा ये फतवा सुन करके अकड़ जाए और कहे कि जाओ हम जो करना है कर लो, हम कुछ नहीं करेंगे। उसको नरमी के साथ बतला दे कि भाई आपने एहसान किया था, इंशाअल्लाह आपको उसका अजर मिलेगा, मैं आपके लिए दुआ करता हूँ, और जब मौका पड़ेगा तो मैं भी आपके साथ इंशाअल्लाह एहसान ही करूंगा। लेकिन ये है कि उसके लिए मांगना जायज नहीं है जी। अगर से भाई के पास से तो अगर लौटा दे तो अफजल है, अगर देता है तो अपनी मर्जी से। भाई लौटाना वो मांगने का हकदार है ही नहीं। दोनों बातों को अलग अलग आप समझें। वो मांगने का हकदार नहीं है। जो सामने वाला है वो एहसान का बदला एहसान से देने के लिए कहा गया है। तो जाहिर है जब वो उसके पलट करके उसके ऊपर एहसान अगर करता है तो ये बिल्कुल अफजल है, बहुत अच्छी बात है। जी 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 जी, वाजे वाजे।
शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह फ़िकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। फजले करीम, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। जी फजले करीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरा एक सवाल था, जो लोग गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी करते हैं तो कुछ कुछ ऐसा जॉब होता है, मतलब हायर पोस्टिंग में क्या होता है, पुलिस की नौकरी पे या फिर और भी हायर पोस्टिंग के जब नौकरी करते हैं तो उन लोगों का ड्यूटी 24/7 होता है। तो जी उन लोगों का जो नमाज है ये तो हमको पढ़ना ही है, तो उस हिसाब से मतलब उस टाइप का नौकरी के लिए प्रिपेयर करना चाहिए या फिर उस टाइप के बिल्कुल गवर्नमेंट करना जॉब के चाहिए, लिए? बिल्कुल सुनिए, बिल्कुल करना चाहिए। अगर आप ऐसी कोई सरकारी नौकरी कर रहे हैं, जैसे आपने मिसाल दिया, आप पुलिस में हैं, आप फौज में हैं, तो वहां ऐसा नहीं होता है कि आपको नमाज पढ़ना मना है। हाँ, ऐसा हो सकता है कि कभी ड्यूटी की वजह से आपको डिले करना पड़े, तो हमारी शरीयत ने आपके लिए गुंजाइश रखा है कि आप जमा बैन सलातैन कर सकते हैं, 2 नमाजों को जमा करके पढ़ सकते हैं। तो ऐसा तो नहीं है कि नमाज पढ़ने से मना किया जाता है। हिंदुस्तान में किसी भी जॉब में इबादत करने से नहीं मना किया जाता है। बाकायदा फौज में, फौज के लिए रिक्वायरमेंट आता है कि फौज के लिए इमाम चाहिए। इमाम क्यों चाहिए भाई? वहां नमाज पढ़, जो मुसलमान होंगे वहां नमाज पढ़ते होंगे। तो बाकायदा हुकूमत की तरफ से मैंने ऐलानात देखे हैं कि फौज में इमाम की जरूरत है। तो इमाम को क्यों लोग तलब करते हैं? क्योंकि वहां पर जो मुस्लिम है उनको नमाज पढ़ने की इजाजत है। हाँ, ये अलग बात है कि आप ड्यूटी पर हैं, कोई ऐसी ड्यूटी है जिससे आप हट नहीं सकते, तो आप जमा बैन सलातैन कीजिए। जी, और ऐसी सब चीज़ों में हमें नेक और सौले लोगों की खास तौर से ज़रूरत है। बिल्कुल जी फजले करीम भाई। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वही मैं सोच रहा था क्योंकि बड़े बड़े पोस्टों में तो नेक लोगों की बहुत ही ज्यादा जरूरत है, इसीलिए मैं इसीलिए क्योंकि उनमें तो मतलब कोई भी ले लो, मतलब जो लोग मतलब एसडीएम वगैरह होता है या फिर डीएम वगैरह होता है, तो उनका ड्यूटी 24/7 रहता है। अच्छे अच्छे लोग, नेक लोग, नमाजी लोग, रोजेदार लोग पुलिस में देखे गए हैं, देखे जाते हैं। तो ऐसा नहीं है कि वो नौकरियां ऐसी होती हैं जहां आपको मना किया जाता है। अगर कोई नहीं करना चाहता है तो उसके लिए 10 बहाने हैं, लेकिन जो करना चाहता है उसके पास 100 तरीके हैं, कोई मना नहीं करता है। और हमारी शरीयत ने इस तरह की सूरत हाल के लिए तरह तरह के अहकामात रखे हैं, तो आदमी अपने दीन पर मुकम्मल तौर से अमल करके नौकरियां कर सकता है। जी, जज़ाकल्लाह खैर शेख। जी वही मेरा सवाल था क्योंकि मतलब उनमें कभी कभी ऐसा ड्यूटी आ जाता है कि पूरा दिन ही ड्यूटी रह जाता है, या फिर पूरा दिन नहीं पढ़ सकते हो, या फिर रात को सब नमाज पढ़ना पड़ता है, ऐसा भी हो सकता है। जी जी ठीक है फजले करीम भाई, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। बहुत बहुत शुक्रिया, बारकल्लाह फिकुम। अगले गेस्ट है हिफ्जुर रहमान सिद्दीकी, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। जी हिफ्जुर रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख, मेरा सवाल ये है कि सर के बाल के मुतालिक कि सर का बाल हल करना बगैर कोई उज़्र के ये कैसा है? क्योंकि मैंने किसी आलिम के मुंह से सुना हूँ कि ऐसे बगैर उज़्र के सर का बाल हल करना ये बोल रहे हैं कि सही नहीं है, इस तरह बोल रहे हैं। मान लीजिए कि कोई बगैर उज़्र मतलब कि गर्मी की वजह से भी। जी बहुत सारे उलमा ने बगैर सबब के सर का बाल मुड़वाना यानी छीलना, इसको मकरूह कहा है। लेकिन देखिए, मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस आपको सुनाता हूँ, आप उससे अंदाजा लगाइए कि इसका हुक्म क्या है। एक बच्चा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बच्चे को देखा तो उसके सर का कुछ हिस्सा छीला हुआ था और कुछ हिस्सा बाल बड़े बड़े थे। यानी जैसे आजकल के बहुत सारे नौजवान करते हैं, बहुत सारे फुटबॉलर्स और क्रिकेटर्स और बहुत सारे एक्टर्स की तकलीद करने में, कि आधा सर जो है दाएं से बाएं से छील लेंगे और बीच में जो है छूटा हुआ है। तो कुछ इसी तरह की सूरत हाल नहीं होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटे बच्चे का देखा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त क्या कहा कि या तो इसका पूरा छील दो या तो पूरा छोड़ करके रखो। इसका मतलब क्या हुआ कि पूरा छीलना जायज है, पूरा छीलना ये जायज है।
और कोई भी आदमी बिना सबब नहीं छीलता है। कोई गर्मी की वजह से छील रहा है, किसी जी के सर बिल्कुल बिल्कुल में शेख। कोई परेशानी है उसकी वजह से छील रहा है, तो सर छीलना हाजत के लिए किसी सबब से इंसान को जरूरत है तो ये जायज है बगैर किसी कराहत के। जैसा कि मैंने अभी ये हदीस जिक्र किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि या तो पूरा छील दो या तो पूरा छोड़ दो। इसका मतलब छोड़ना भी जायज है, छीलना भी जायज है। जी ठीक है। बिल्कुल शुक्रिया शेख। शेख और एक सवाल था कि शेख क्या ये खवारिज मान की लीजिए सिफात में से है? देखिए ऐसी बहुत सारी चीजें हैं। ये नहीं कहा गया कि हर वो शख्स जो बाल छीले वो खारिजी है। उनकी बहुत सारी अलामतें, बहुत सारे पहचान बताए गए, उनमें से एक पहचान ये भी बताई गई। लेकिन जरूरी तो नहीं है कि वो चीज जितने लोगों के अंदर पाई जाए वो तमाम लोग खारिजी हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। उनके बहुत सारे मुआसफात बताए गए, उनमें से एक ये भी बताया गया। जी शेख, और एक सवाल है कि शायद कि मैं आफी के वीडियो में मैंने देखा था कि यानी कि जो बड़े हो गए पहले वो अकीका नहीं कर पाए थे, तो अभी वो अकीका करना चाहे, तो अगर वो अपने नाम पे अभी वो करना चाहे, अभी उनका इस्तिताअत है अकीका करने का, तो ये कैसा है शेख? यानी कि मैं अभी अकीका मेरा अकीका करने का भी मैं ताकत रखता हूँ। समझ रहा हूँ। देखिए बाज उलमा ने इसकी इजाजत दी है और इजाजत इस बुनियाद पर दिया है कि ये काम उसके वालिद का था जो उसने नहीं किया किसी वजह से, और तो लिहाजा वो एक तरह से कर्ज की तरह से है उसके वालिद पर, और अपने वालिद का कर्ज उतारना गोया कि उसके लिए जायज है। तो इस बुनियाद पर बाज उलमा ने इसको कहा है कि जायज है, कोई हरज की बात नहीं है। लेकिन वहीं पर एक कौल ये भी है कि अकीका करना ये बाप का काम है और उसने नहीं किया को तो कोई दूसरा और नहीं करेगा, और ये चीज किसी हदीस वगैरह से साबित नहीं है कि कोई अपना अकीका करे। एक हदीस इस सिलसिले में जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, वो हदीस सही नहीं है। तो बहरहाल इसमें दोनों तरह के अक़वाल मौजूद हैं और इस मसले में ज्यादा तशद्दुद की जरूरत नहीं है। अगर कोई कर रहा है तो इंशाअल्लाह कोई हरज की बात नहीं है, लेकिन अगर वो नहीं कर रहा है तो हम ये नहीं कहेंगे कि दीन का या शरीयत का कोई हुक्म तुमने छोड़ दिया, उसको तुम्हें करना चाहिए था। जी शेख, और एक हदीस में है इस तरह की अकीका जिसने नहीं किया है वो गिरवी रहते हैं, वो रहन रहते हैं, तो ये हाँ, कुल्लु गुलामिन मुर्तहिनुन बिअकीकतिही, ये हदीस के अल्फाज हैं। जी तो लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि जो है अगर किसी का अकीका नहीं किया गया हो तो वो खुद करे। इस हदीस का ये मतलब नहीं है। तो ये हम मतलब ये पापा के ऊपर डिपेंड है। हाँ, ये ड्यूटी पापा के ऊपर है कि वो करें, और सही कौल के मुताबिक अकीका करना वाजिब भी नहीं है, ये सुन्नत मुअक्कदा है। जी यानी इस सुन्नत मुअक्कदा को अदा करने की ड्यूटी उस बच्चे के वालिद की है। जी शेख, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अबू हस्साम, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। अबू हुस्साम। हेलो, आवाज आ रही है मेरी? जी फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरा एक कुरान पाक के मुतालिक सवाल पूछ सकता हूँ? जी पूछिए। कुरान पाक में जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो वाक़या आया है, उसमें कुरान पाक के बहुत सारी सूरतों में सब बयान किया गया है उस वाक़ये को। तो उसमें जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो अपना उनकी फैमिली को जो फरमाते हैं कि मैंने आग देखी है, वो वाली जो आयत है वो सूरह तौहा की आयत नंबर 10, सूरह नमल की आयत नंबर 7 और सूरह क़सस की आयत नंबर 29 है। तो उसमें मैंने मतलब मुझे अरबी तो आती नहीं, तो मैं ट्रांसलेशन देख रहा था तो थोड़े समझ में ट्रांसलेशन नहीं आया। सूरह जो नमल की आयत नंबर 7 है उसमें शायद का अल्फाज है कि मूसा अलैहिस्सलाम ये फरमाते हैं कि मैं शायद में ले आऊं दूसरी पाक है आयत नंबर 10 और सूरह क़सस की आयत नंबर 19 में शायद ट्रांसलेशन में, और
सूरह नमल की जो आयत नंबर 7 है उसमें उसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ये कह रहे हैं कि मैं ले आऊंगा। तो ये जरा मुझे समझना था कि क्या ट्रांसलेशन मतलब। देखिए ट्रांसलेशन आपने किसका देखा है, कौन से आलिम का? वो इंग्लिश में जो आता है कुरान सही इंटरनेशनल और मुस्तफा खत्ताब साहब जो इंग्लिश में मैंने देखा है। देखिए एक मैंने अभी कुरान खोला है और ये आयत मुझको 3 जगह पर मिली है, हो सकता है और जगहों पर दूसरे अल्फाज में हो, आप पूरी बात सुनें। देखिए सूरह ताहा के अंदर आयत नंबर 10 है, कुरान की आयत है कि इदरा नारन फकार लिअहलिहिम कुथु इन्नी आनस्तु नारन लअल्ली आतीकुम मिनहा बिक़बस। तो ये जो लअल्ली है इसका तर्जमा लअल्ला का मतलब शायद भी होता है और लअल्ला ये तालील के लिए भी होता है, यानी रीजनिंग के लिए। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर ठहरो, उमकुसू इन्नी आनस्तु नारन लअल्ली आतीकुम मिनहा बिक़बस, यहाँ पर ठहरो ताकि मैं जा करके वहां से आग का एक टुकड़ा ले आऊं। तो ये ताकी के माने में है, शायद नहीं। दूसरी आयत देखिए सूरह नमल की आयत नंबर 7, इद क़ाल मूसा लिअहलिही इन्नी आनस्तु नारन सआतीकुम मिनहा बिख़बर औ आतीकुम बिशिहाबिल क़बसिल लअल्लकुम तस्क़लून। मैं आग ले आऊंगा ताकि तुम उससे गर्मी हासिल करो। लअल्लकुम तस्क़लून, तो ये ताकि यानी मैं जब आग ले आऊं, क्यों ले आऊं? इसलिए ले आऊंगा ताकि तुम उससे गर्मी हासिल करो। इसी तरह से सूरह क़सस की आयत नंबर 28 है, सॉरी 29, क़ाल लिअहलिहिम कुथू इन्नी आनस्तु नारन लअल्ली आतीकुम मिनहा बिख़बर औ जज़वतिन मिनन नार लअल्लकुम तस्क़लून। तो तीनों आयतों में तो एक ही चीज है, तो आपको इश्काल क्या है यहाँ पर? तो मतलब वो ट्रांसलेशन में शायद आया होगा। आप ये कह रहे कि उसमें तीनों में यही मतलब माना होता है कि ताकि में ले आओ, आपने जो दाल का जो माना कहा, ठीक है। तो ट्रांसलेशन में उसमें मतलब गलती हुई है। ओके, तो दूसरा सवाल पूछ सकता हूँ? जी जी पूछ लीजिए जल्दी से। जल्दी से ओके। क्या मेरा सवाल ये है कि असल में आपकी वॉइस भी क्लियर नहीं है। इबादत में जी जी बोलिए। इबादत में और ताज़ीम में क्या फर्क होता है, मतलब ये मुझे पूछना है। देखिए ताज़ीम ये इबादत का एक हिस्सा है और ताज़ीम ये इबादत के लिए भी हो सकता है और बगैर इबादत के भी हो सकता है। इबादत ये गोया की ज्यादा आम है और ताज़ीम ये उससे खास है। तो ताज़ीम ये इबादत का एक हिस्सा है। हम अल्लाह की ताज़ीम करते हैं, ये इबादत है। हम किसी इंसान की ताज़ीम करते हैं, ये इबादत नहीं है। तो ताज़ीम ये इबादत का एक हिस्सा हो सकता है। ठीक है अबू हुस्साम भाई, आप म्यूट हो गए भाई, उम्मीद है आप। हाँ, तो मतलब असल में पूछना ये था मुझे कि इबादत की आप मतलब डेफिनेशन जो हमारे इस्लामी डेफिनेशन वही बता दे कि इसलिए मैंने ये पूछा। इबादत जैसे कि कोई काम कर रहा है, जैसे सजदा किसी को कर रहा है, तो सजदा ताज़ीम का भी होता है, इबादत का भी होता है। ताज़ीम का हराम है, इबादत का शिर्क है। तो इस तरह हम फर्क कैसे मतलब कर सकते हैं कि ये ताज़ीम कर रहा है या इबादत कर, इबादत की कोई मतलब खास कोई नियत हो या कोई खास अमल हो? बताता हूं। जैसे आप अपने वालिदैन से मोहब्बत करते हैं, उनकी इज्जत करते हैं, उनका एहतराम करते हैं, उनकी ताज़ीम करते हैं, लेकिन क्या आप अपने वालिदैन को माबूद मानते हैं? नहीं। क्या आप अपने वालिदैन को अल्लाह मानते हैं या क्या आप अपने वालिदैन से सवाल करते हैं जिस तरह अल्लाह से सवाल करते हैं? नहीं। जबकि ताज़ीम आप उनकी भी करते हैं। तो अल्लाह के लिए जो ताज़ीम की जाती है वो ताज़ीम अलग है, हम किसी और की जो ताज़ीम करते हैं वो अलग है। अल्लाह की ताज़ीम हम उसको इलाह समझ करके उसकी ताज़ीम करते हैं और अल्लाह की जो ताज़ीम है वो मुतलक है। मुतलक मतलब अजमत की जितनी भी शक्लें हो सकती
जितनी है वो सब अल्लाह के लिए साबित है, लेकिन जी इंसान की ताजीम मुतलक नहीं हो सकती है। हम ठीक है, हम आपकी इज्जत करते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप तमाम बुराइयों से पाक हैं, आपके अंदर कोई ऐब और कोई नक्स नहीं है, हम ये नहीं मानते हैं। तो गोया कि हम मुतलक ताजीम नहीं कर रहे हैं आपकी, जी हम ताजीम एक हद में कर रहे हैं। अल्लाह की जो ताजीम है वो मुतलक है, तमाम ऐब से पाक है अल्लाह, अल्लाह के अंदर कोई नक्स नहीं है, ये मुतलक है। जबकि जी किसी इंसान की ताजीम हम करते हैं तो हम उसे तमाम अयूब से, तमाम नकायज से पाक नहीं मानते हैं, हम उसे मुकम्मल नहीं मानते हैं। तो ये फर्क है दोनों ताजीम में। ठीक है, शुक्र वाज़ेह है जी। बहुत बहुत शुक्रिया अबू उस्मान भाई आज के लिए। उम्मीद करते हैं आपको जवाब समझ में आ गया होगा। ठीक है, आपका वैसे नेटवर्क प्रॉब्लम भी, आपकी वॉइस क्लियर नहीं आ रही है भाई। जज़ाकल्लाह खैर। बहुत बहुत शुक्रिया शेख वक्त देने के लिए। वक्त हमारा हो गया है, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी शेख। बारकल्लाहु फ़ीकुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इसके बाद मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग हमारे साथ जुड़े रहे, आपने सवालात किए। उम्मीद करते हैं आपको तशफ़ी जवाबात मिले होंगे। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह कल के स्ट्रीम में दोबारा आप लोगों से मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।